Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. List of possessive adjective in Urdu. आज इस सबक में हम सीखेंगे इट्स। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही डिफ़िकल्ट है. इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड इन उर्दू. ये बहुत मुश्किल है समझना उर्दू में इट्स. और सबसे पहले हम देखेंगे इसकी उर्दू क्या क्या है. इसमें उर्दू बहुत सारी हैं. अगर देखा जाए मैं आपको एक एक करके बताऊंगा किस तरह हम इसकी उर्दू इस्तेमाल करेंगे. ज़रा सबसे पहले देखें इसकी उर्दू. उसका, इसका, उनका, अपना, अपनी. अपनी ओरिजिनल उर्दू पे तो उसमें मैंने सबसे पहले लिखा है अपनी. उसका, इसका, उनका, अपना. अब आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इतनी सारी उर्दू, वो भी सिर्फ एक लफ्ज़ की. तो समझते हैं. सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपको व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन इट्स एंड वर्सेस इट्स. दोनों का तलफ़्फ़ुज़ एक ही है लेकिन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है. Be careful not to confuse its and its. लिखते हुए इन दो लफ्ज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा क्योंकि इसमें ज़्यादातर लोग गलती कर जाते हैं. पहला जो है इट्स, जिसमें कोई कॉमा नहीं लगा हुआ, द पजेसिव एग्जेक्टिव फॉर इट. ये इट का पजेसिव एग्जेक्टिव है. दूसरा जो है इट्स यानी IT अप्रॉस्ट्रोफी S. ये इट इज़ की कंट्रक्शन है. इट्स, ओके, IT, S. इट्स अ कंट्रक्शन ऑफ इट इज़. ये जो इट्स है ये इट इज़ है, यानी जो कॉमे वाला S हम लगाते हैं अप्रॉस्ट्रोफी करके, जिसको आप लोग कॉमा कहते हो लेकिन इंग्लिश में इसको अप्रॉस्ट्रोफी कहा जाता है. इस कॉमे को जो ऊपर की तरफ लगता है, ये लगा के जब आप इट में S लिखते हो तो ये कहलाता है इट इज़. ये शॉर्ट फॉर्म होती है, इट इज़ की शॉर्ट फॉर्म कहलाती है. सही है. तो ये बात याद रखिएगा. अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो एग्जेक्टिव पढ़ रहे हैं, पजेसिव एग्जेक्टिव, जिसमें कॉमा इस्तेमाल नहीं होता. चलें आगे चलते हैं. आपकी आसानी के लिए मैंने तस्वीर भी लगाई है ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए. सबसे पहला जुमला, इट्स नेम इज़ मोती. इट्स नेम इज़ मोती. हाउ टू से इन उर्दू. उसका नाम मोती है. उसका नाम मोती है. अलिफ सीन उस, काफ अलिफ का, उसका. नून अलिफ ना मीम नाम. उसका नाम. मीम वाव ते छोटी ये मोती. उसका नाम मोती. हे बड़ी ये है. उसका नाम मोती है. अब इसमें मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है उसका. याद रखिएगा, जब हम किसी भी चीज़ की बात करते हैं, किसी भी जानवर की बात करते हैं तो हम इट्स का इस्तेमाल करते हैं. ITS, इट्स का इस्तेमाल कब करते हैं? जब हम किसी जानवर की बात करते हैं. तो जब जानवर की बात की जाती है तो उसमें मेल है और एक फ़ीमेल है. जब मेल की बात की जाती है तो मैंने इस्तेमाल करना है उसका. लेकिन अगर मैं फ़ीमेल की बात करता हूँ, लेट्स सी इन द सेकेंड एग्जाम्पल. अगर दूसरी एग्जाम्पल में देखें, मैं फ़ीमेल के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं इसकी उर्दू उसका नहीं पढ़ूँगा बल्कि इसका पढ़ूँगा. ओके, सो लेट्स सी. इट्स नेम इज़ सोनी. इज़ सोनी. हाउ टू से इन उर्दू. इसका नाम सोनी है. यहाँ देखिए, मैंने इसका का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैंने उसका नहीं बोला, इसका. उर्दू में जब हम लड़के के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो चाहे जानवर हो या बंदा हो, तो हम उसका
کا استعمال کرتے ہیں اردو میں، لیکن جب ہم لڑکی کی بات کرتے ہیں چاہے وہ جانور ہو یا لڑکی ہو تو ہم اس کا استعمال کرتے ہیں. اوکے، اس کا نام سونی ہے. الف سین اس، کاف الف کا، اس کا. نون الف نا میم نام، اس کا نام. ایس واو سو، نون چھوٹی ہے نی، سونی. ہے بڑی یہ ہے، اس کا نام سونی ہے. Their house has its own swimming pool. How to say in Urdu? ان لوگوں کے گھر میں ان کا اپنا خود کا سوئمنگ پول ہے. اس کو دوسرے لفظوں میں اگر لوگوں کا لفظ نہیں لگائیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. ان کے گھروں میں ان کا اپنا خود کا سوئمنگ پول ہے. الف نون ان، لام واو لو، گاف واو گو، نون غنہ لوگوں، کاف بڑی کے، ان لوگوں کے. گاف ہے رے گھر، ان لوگوں کے گھر. میم یہ نون غنہ میں، ان لوگوں کے گھر میں. الف نون ان، کاف الف کا، ان کا، ان لوگوں کے گھر میں ان کا. الف پہ نون الف نا اپنا، خے واو دال خود، کاف الف کا خود کا. ان لوگوں کے گھر میں ان کا اپنا خود کا. سوئمنگ، سین واو حمزہ میم نون گاف، سوئمنگ. پے واو لام پول، سوئمنگ پول. ان لوگوں کے گھر میں ان کا اپنا خود کا سوئمنگ پول ہے. ہے بڑی یہ ہے، ان لوگوں کے گھر میں ان کا اپنا خود کا سوئمنگ پول ہے. ایک ایک لفظ کو الگ الگ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اردو کو صحیح پڑھنا اور لکھنا آئے. اب اس جملے میں دیکھیں، یہاں تھوڑا سا آپ کو مسئلہ ہوگا. جیسے یہاں لکھا ہوا ہے The dog is eating its food. اس سے مراد یہ ہے خود کا. صحیح ہے. سو میں نے اسی لیے بعد میں دوسرا جملہ لکھا ہے کتا اپنا کھانا کھا رہا ہے. یہاں پہ اٹس کے لیے اٹس فوڈ اپنا کھانا، اٹس فوڈ اپنا کھانا. اوکے، سو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ یہاں پہ جو کتا ہے وہ اپنا کھانا کھا رہا ہے، کسی اور کا نہیں کھا رہا. اسی لیے جو چیز اپنی ہوتی ہے، جانور کی جو چیز اپنی ہوگی، کسی چیز کی کوئی بھی چیز اپنی ہوگی تو اس کے لیے ہم اٹس کا لفظ استعمال کریں گے جو ملکیت کو شو کرتا ہے، آنرشپ کو شو کرتا ہے. The dog is eating its food. The dog is eating its food. How to say in Urdu? کتا اپنا کھانا کھا رہا ہے. کاف تے الف کتا، الف پہ نون الف نا اپنا، کاف دو چشمی ہے، الف نون الف نا کھانا، کاف دو چشمی ہے، الف کھا. رے ہے الف رہا، ہے بڑی یہ ہے. کتا اپنا کھانا کھا رہا ہے، یعنی اس کا کھانا پڑا، وہ اپنا خود کا کھانا کھا رہا ہے. سو اس میں اون کا لفظ کہیں نہیں لکھا ہوا. اس کا مطلب ہے اس کی اپنی چیز ہے، وہ خود کھا رہا ہے، خود کا اپنا کھانا کھا رہا ہے. سو the dog is eating its food. کتا اپنا کھانا کھا رہا ہے. And the last one, the cat is playing with its ball. The cat is playing with its ball. How to say in Urdu? بلی اپنی بال کے ساتھ کھیل رہی ہے. بلی
الف پہ نون چھوٹی نی اپنی، بے الف با لام بال، کاف بڑی کے، سین الف سات تے دو چشمی ہے ساتھ، کاف دو چشمی ہے یہ لام کھیل، رے ہے چھوٹی رہی، ہے بڑی ہے، بلی اپنی بال کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ Now it's time for golden words of the day. My weakness is that I care too much. Sometimes I just wish I don't care at all. میری کمزوری یہ ہے کہ میں بہت زیادہ خیال کرتا ہوں۔ کبھی کبھار مجھے لگتا ہے اور میری خواہش ہوتی ہے بس کہ میں کسی کا خیال نہ کروں، کوئی خیال نہ کروں، کوئی پرواہ نہ کروں، بس یہ کمزوری نہ رہے۔ میری سب سے بڑی کمزوری ہے کہ میں بہت زیادہ خیال کرتا ہوں۔ کبھی کبھار میری خواہش ہوتی ہے کاش میں کسی کا کوئی خیال نہ کرتا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ السلام علیکم۔